जनरल रिटायर्ड बाजवा ने उस गलती को ठीक साबित करने के लिए 25 मई को हमारे कारकुनान के ऊपर तशद्दुद करवाया गया, बच्चों के ऊपर, बूढ़ों के ऊपर, खवातीन के ऊपर आंसू गैस फेंकी जा रही है, रबड़ की गोलियां चलाई जा रही हैं, तशद्दुद किया जा रहा है, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, शहबाज गिल के ऊपर तशद्दुद किया गया, आजम सवाती के ऊपर तशद्दुद किया गया, उनको पकड़ के जेल में डाला गया। 75 साला सेनेटर को, बुजुर्ग को 45 के करीब उनके ऊपर FIR दर्ज कर देते हैं, उनकी अज़वाजी जिंदगी से मुतल्लिक वीडियो बना के उनके घर वालों को भेज दी जाती है। अरशद शरीफ को जो है वो शहीद कर दिया जाता है, सहाफ़ियों के ऊपर FIR शुरू हो जाती हैं, सहाफ़ियों के ऊपर गिरफ्तारियां शुरू हो जाती हैं, सहाफ़ियों के ऊपर तशद्दुद शुरू कर दिया जाता है। और इससे बढ़ के पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर 22 करोड़ अवाम की जान, साबका वजीर आज़म इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला हो जाता है और उसके साथ साथ कवर अप शुरू कर दिया जाता है। पुलिस कस्टडी में वीडियोस बनवाई जाती हैं, DPO को हदायत दे के CTD के अंदर वीडियोस बनवाई जाती हैं, उसके बाद उसको कवर अप शुरू कर दिया जाता है। JIT के जो मेंबरान हैं उनको अप्रोचेस शुरू कर दी जाती हैं। ये वो तमाम चीज़ें हैं जो पाकिस्तान ने देखी हैं, किस तरीके से पाकिस्तान के अंदर कानून की हाकमियत की धज्जियां उड़ाई गई हैं, जो जुल्म हुआ है। लेकिन इसके बावजूद इमरान खान साहब ने यह फैसला किया, बड़ा दिल दिखाया है, एक स्टेट्समैन होने का सबूत दिया है। हम ये मुतालबा कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर ट्रुथ एंड रिकंसिलेशन होना चाहिए। जो पाकिस्तान के अंदर, जो मैंने आपको बताया, जो जुल्म हुआ, जो बर्बरियत हुई, इमरान खान साहब के ऊपर कातलाना हमला हुआ, हमारी पार्टी के अरकान के ऊपर जो जुल्म हुआ, जो पाकिस्तान के अंदर सहाफ़ियों के साथ हुआ, और अरशद शरीफ की मामला, इस सब से बढ़ के उनको शहीद कर दिया गया। उनकी वालदा ने नाम भी लिए हैं, जो जिम्मेदारान हैं उनके नाम भी उन्होंने ले दिए हैं। तो मैं आज हम ये मुतालबा सामने रख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर ट्रुथ एंड रिकंसिलेशन होनी चाहिए। जो हकायक है, ये हकायक है और हमें पता है, उन हकायक को, उन गलतियों को तस्लीम करना चाहिए और रिकंसिलेशन करके मुल्क की सालमियत के लिए, मुल्क की बेहतरी के लिए आगे बढ़ना चाहिए। और अब और कोई रास्ता फौर नए इंतखाबात होने चाहिए। पंजाब असम्बली तहलील हो गई, कल खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली की तहलील करने के लिए असम्बली भेज दी जाएगी, 2 दिन में वो असम्बली भी तहलील हो जाएगी। और इसी के साथ साथ कल हमने अपनी पार्टी का अहम मुशावरती इजलास भी बुलाया है, जिसमें कौमी असम्बली के मुतल्लिक भी जो लाहे अमल है वो तय किया जाएगा। और इस टाइम इस सारी सूरत हाल के अंदर नून लीग के अरकान असम्बली इस कारकर्दगी के साथ नून लीग के अंदर रहना नहीं चाहते, और बहुत सारे ऐसे इनके अरकान असम्बली हैं जो हमारे साथ राब्ते कर रहे हैं। और अब हमारे लिए ये मुश्किल हो चुकी है कि उनकी हमने एडजस्टमेंट्स उनकी कैसे करें। कईयों को हमें माजरत करना पड़ी है, जहां पर हमारे अपने लोग मौजूद हैं, कईयों से हमें माजरत करनी पड़ रही है। हम उनको अपनी पार्टी में नहीं ले सकते, लेकिन उसके अलावा भी ऐसे लोग हैं कि वो जो नंबर्स हमारे साथ जो हैं वो आ जाते हैं, तो ये वफाक की हुकूमत भी फारिग हो जाती है। तो लिहाजा ये बड़ा ज़रूरी है कि पाकिस्तान के अंदर ये जो अदम इस्तेहकाम है, इसके खात्मे का जो वाहिद रास्ता है, वो वाहिद रास्ता इस वक्त आम इंतखाबात हैं, जनरल इलेक्शन है। पाकिस्तान का सोचें, अपने ज़ाती मफाद को पीछे करें, ज़ाती ज़िद को पीछे करें, ज़ाती अना को पीछे करें, और ट्रुथ एंड रिकंसिलेशन के ऊपर अमल करते हुए पाकिस्तान को आगे लेके चलें। ये इमरान खान साहब ने एक बहुत बड़ा, मैं समझता हूं कि दिल किया है, और एक पाकिस्तान के एक बड़े स्टेट्समैन लीडर होने का उन्होंने जो है वो सबूत दिया है। क्योंकि इमरान खान के नज़दीक पाकिस्तान की सालमियत है, पाकिस्तान का मुफाद है, पाकिस्तान की तरक्की है, पाकिस्तान की मजबूती है, और पाकिस्तान की अवाम का मुफाद है, जिस वजह से
ہم نے یہ آج مطالبہ جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھا ہے. جی مسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اپنے بھائی فروخ حبیب کی بات کو آگے بڑھاؤں گی کہ یہ ہوتا ہے لیڈر جو ذاتی انا اور رنج کو لے کے یا ذاتی جو ایک ہوتا ہے بدلے کی آگ کو لے کے نہیں، پاکستان کی خاطر، اس غریب عوام کی خاطر. اور وہ غریب عوام یہ لیڈر ڈیزرو کرتی ہے. وہ پاکستان کے اس لیڈر کے ساتھ، پاکستان کے اس بیٹے کے ساتھ یہ عوام شانہ بشانہ کھڑی ہے. اور عوام ان کی دکھ درد اور تکلیفوں کو سمجھتی ہے کہ ان کے اوپر یہ گولیاں تو چلائی گئی، لیکن ان گولیوں کے ساتھ اور بہت بڑے بڑے گولیاں، بارود اور میں کہتی ہوں کہ توپیں ان کے کردار کے اوپر، ان کی فیملی کو نشانہ بنایا جاتا ہے اور ان کی فیملی کو ٹارچر کیا جاتا ہے. اور یہ سلسلہ کافی اس وقت سے جاری ہے جب سے وہ سیاست میں آئے. یہ ہوتا ہے لیڈر کہ جو اپنی ذات سے آگے بڑھ کے سوچتا ہے عوام کا. ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن صرف اور صرف انہوں نے یہ بات کی ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کی بہتری کے لیے. کیونکہ یہ کچھ لوگ بے وقوفی میں اور کچھ لوگ بے پرواہی میں، جن کو پاکستان کی کوئی فکر نہیں ہے، انہوں نے پاکستان کو اس نہج تک پہنچایا ہے. اور وہ جو اس ساری چیزوں کا ذمہ دار ہے، وہ آج جس نے میرے ملک کے آئین اور قانون کو روندا، اپنے پاؤں تلے روندا، اور آج وہ کیا کر رہا ہے؟ باہر کے کسی ملک میں ٹریفک کے سگنل کے اوپر کھڑے ہو کے سگنل کے کھلنے کا انتظار کر رہا ہے. جن کی اوقات باہر جا کے ایک سگنل توڑنے کی نہیں ہے، وہ ہماری زندگیوں کے ساتھ کس طرح سے کھیلتے ہیں. آپ یاد کریں اعظم سواتی کا وہ چیخنا چلانا، وہ سسکیاں لیتی ہوئی تصویریں، جو میرا بھائی ارشد شریف شہید ہو گیا، ان کی فیملی کی، ان کی والد، ہمارے ڈاکٹر شہباز گل کے اوپر ٹارچر، اور اس کی ہمارے صحافی بھائیوں کے اوپر ٹارچر، اور ابھی بھی شاہد اسلم کے ساتھ جو ہو رہا ہے میں اس کی مذمت کرتی ہوں. لیکن میں میں پاکستانی عوام کو آگاہ کرنا چاہتی ہوں. ہاں، یہ بہت بڑی ناکامی دیکھتے ہیں جہاں ان کی سیاست ختم ہو جاتی ہے، جہاں ان کو بربادی اپنے لیے نظر آتی ہے، وہاں سے یہ خان صاحب اور ان کی فیملی کو ٹارگٹ کرتے ہیں. وہاں سے یہ جو اپنا ڈیپ فیک کا دھندا ہے اس کو چالو کرتے ہیں اور ٹوٹا فیکٹری کو آن کرتے ہیں. تو میں ان کو بتاتی چلوں کہ میرے ملک کی ٹیکسٹائل بند ہو گئی ہے، لیکن جو چالو ہے وہ تمہاری فیکٹریاں اور تمہاری ویڈیو آڈیو سینٹر چالو ہے، چل رہا ہے. لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں عوام بے وقوف نہیں ہے، وہ سب سمجھتی ہے. اور میں شکر گزار ہوں اپنے پاکستانی عوام کی، اپنی یوتھ کی. میں سوشل میڈیا جتنے بھی یوزرز ہیں جنہوں نے ان کو منہ توڑ جواب دیا ہمیشہ، اور ان کو اس سے بہتر اچھی وہ جو آپ کو پتا ہے کہ ایک سافٹ ویئر بھی موجود ہے، ٹیکنالوجی بھی موجود ہے، جو ہم بات کرتے ہیں جس کی وائس سیمپل موجود ہے، اس کے اوپر آپ جو مرضی کانٹینٹ بنا لیں. لہٰذا بہت سارے ہمارے صحافی بھائیوں نے، عمران ریاض خان نے اپنے وی لاگ میں بھی یہ بات بتائی. تو میں کہنا یہ چاہتی ہوں کہ جہاں ہمارے اوپر، میرے وطن عزیز کی اکانومی کے اوپر، میرے غریب مزدور کو آٹا لیتے ہوئے موت نصیب ہوتی ہے، وہاں پہ آڈیو ویڈیو سینٹر آن ہو جاتا ہے. تو آپ کی بتی عوام بجھائے گی جب آپ ووٹ مانگنے جاؤ گے نا. اور جب ان کو 10 روپے میں روٹی ملتی تھی اور آج 25 میں بھی پیسوں کے عوض نہیں مل رہی، جب ان کو 60-65 میں فی کلو آٹا ملتا تھا اور آج آٹے کا ریٹ ڈبل کر کے، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس قوم کے اوپر، میرے دوست ملک نے یہ کہا. اور آج ایک وہ جو چیری بلاسم کا بیٹا، وہ جو اس نے فرسٹریٹ ہو کے ٹویٹ کیا ہے، تو میں اس کو بتاتی چلوں، سلمان، دنیا کا سب سے بڑا جوکر تیرا باپ ہے جو اس قوم کے اوپر مسلط ہے، جس کے نام کے ساتھ وزیر اعظم لگتا ہے. یہ ہم 22 کروڑ 75 لاکھ عوام کے لیے شرمندگی کا باعث ہے. تمہارا باپ ہے اور اس کا نام ہے شہباز شریف. تمہارا خاندان اور تمہاری جو نسل ہے پچھلی اور اگلی، تم ہمارے لیے باعث شرمندگی ہو. دنیا کے سب سے بڑے جوکرز ہو. نہیں یقین، ایک سروے کرا لو. میں یہ ابھی آپ کو اوپن انویٹیشن دیتی ہوں کہ آپ اپنے اکاؤنٹ سے یہ پوچھو کہ پاکستان کا سب سے بڑا جوکر اور خطے کا سب سے بڑا جوکر کون ہے، ہاں یا نہ. میں یہ پول اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے کراؤ، ابھی چالو کراؤ، تو عوام آپ کو بتائے گی. یہ بے شرموں کا ٹولہ اور بے رحم بے ترسوں کا ٹولہ، انہوں نے ہمارے ملک کو بدحال کر کے رکھ دیا ہے. اور پھر اخلاقی گراوٹ کا شکار یہ ٹولہ، جن کا نہ اپنا کردار، نہ ان کا اپنا کوئی لیول، ان کی زندگیوں میں کیا اچیومنٹ ہے. میں پوچھتی ہوں بلاول سے، تمہارے نام کے ساتھ زرداری بھی ہٹا دے، بھٹو بھی ہٹا دے، تو کیا ہے بتا. کوئی اپنی زندگی کی ایک اچیومنٹ بتا حرام کے پیسے پہ پلنے کے علاوہ. میں مریم سے پوچھتی ہوں،
मरियम सफदर, तुम अपनी कोई अचीवमेंट तो बताओ। आज तक आपने, छोड़ दो मुल्क को, आप मुझे बताओ अपने अपने खानदान के लिए, अपने बच्चों की परवरिश के लिए और अपने लिए आज तक किया क्या है? छोटी सर्जरी भी कराई तो हमारे टैक्स के पैसों से कराई। अवाम आपसे एक एक जुल्म का बदला लेके रहेगी। आम इंतखाबात ही इस मुल्क के एक्चुअल सोल्यूशन है, एक्चुअल हल है। लेकिन 70% पाकिस्तान में इलेक्शन होने जा रहा है जिसको कोई भी नहीं रोक सकता। एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल कोई भी एक्ट अब करने की किसी में भी हिम्मत नहीं रही, बिकॉज जहां जहां हम श्रीलंका की एग्जाम्पल देते हैं, वहां पे छोटा सा मुल्क, छोटी सी आबादी, हमारे कराची शहर के बराबर की पॉपुलेशन, और आपको पता है कि IMF ने क्या शराइत लगाई है मेरे पाकिस्तानियों? हमारा फख्र है हमारी पाक फौज। जिस तरह का इंडिया हमारा हमसाया है, हम एक मजबूत फौज के होते हुए ही अपना आज़ाद वजूद बरकरार रख सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक खबर बताना चाहती हूँ कि श्रीलंका के अंदर IMF की जो शराइत हैं वो ये हैं कि आप अपने आर्मी के जो खर्चे हैं वो कम करें और अपनी फौज को आधा कर दें। सेम चीज़ उन्होंने इजिप्ट के ऊपर भी लागू की है। क्या पाकिस्तान, जिसके सामने बॉर्डर के लाहौर के परे बैठा हो इंडिया, क्या हम ये अफोर्ड करते हैं? हम ये अफोर्ड नहीं करते। हमारे खुददार पाकिस्तान के लिए हमारी आर्मी हमारी ज़रूरत है। लेकिन इन नाअक्बत अंदेश टोले ने, और एक अहमकों के टोले में ज़्यादा बेहतर लफ्ज़ है इनके लिए, एक नाअहलों और नालायकों के टोले ने, ये कौन से साइंसदान थे जिन्होंने ये सोचा ही नहीं कि इस मुल्क के साथ क्या होगा? ऑन रिकॉर्ड है, जून के अंदर 1 जून को खान साहब ने जो समी इब्राहिम को इंटरव्यू दिया था उसमें इसका जिक्र है कि हमारे शौकत तरीन साहब, हमारे उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने इनको आगाह किया था। वो जो सिग्नल के ऊपर खड़ा हुआ है मुंह चुक के, आपको आगाह किया था कि अगर इस वक्त इस मुल्क के साथ कोई तजर्बा किया गया तो वो तजर्बा PTI पे भारी नहीं गुजरेगा, पाकिस्तान की 22 करोड़ 75 लाख अवाम के ऊपर भारी गुजरेगा। और वो हुआ। आज हम सब फेस कर रहे हैं। लिहाजा इंशाल्लाह हम इनसे निजात पा के रहेंगे। ये जो PDM का टोला है, हम अपने वतन अजीज की हिफाजत भी करेंगे। हम अपने जो हमारे सरहदों के ऊपर खड़ा हुआ सोल्जर है, हम उसके साथ हैं और वो हमारे ही तो बेटे हैं। वो कोई उगे तो नहीं है, वो कोई ये पीछे से तो कोई इदारे के अंदर वो बनते तो नहीं है। वो तो हम माएँ पैदा करके अपने बच्चे देती हैं वतन अजीज पे कुर्बान होने के लिए। लिहाजा हम अलग नहीं हैं, हम एक हैं और हमने मिलकर इस मुल्क को बचाना है। और आज मैं अपने लीडर को सलूट पेश करती हूँ जो ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन की उन्होंने बात की। ये बहुत बड़े दिल का और बहुत बड़ा लीडर ही ये बात कर सकता है जो जातियात से ऊपर का सोचता हो। आखिर में मैं इतना ही कहूँगी, ये कनीज़ों का टोला है कि अब मुंह संभाल के बात करना। अगर जातियात की बात की तो हम ईंट का जवाब पत्थर से देंगे, हम आपको मुंह तोड़ जवाब देंगे, क्योंकि जो आपकी लीडर है सबके किरदार सबके सामने है। आप भूल जाओ कि बेनज़ीर की नंगी तस्वीरें आप लोगों ने फेंकी थी। कोई इस पार्टी में कोई बेगैरत नहीं है। हम हलाल के पैसे पे पले हुए लोग हैं, हम मिडिल क्लास के लोग हैं, हम सेल्फ मेड लोग हैं। ये मेरा भाई जो खड़ा है, जो मैं अपनी बात कर रही हूँ, अगर आप लोगों ने अब कोई हरकत की तो हम आपको, आप तो हमारी डीफेक बना रहे हो ना हमारी लीडरशिप की, आपकी असली मौजूद है। आपको वो हम दिखाएंगे भी, बताएंगे भी। सबके किरदार किसी से छुपे हुए नहीं है। थैंक यू वेरी मच। अच्छा ये बताइएगा, कल कराची के अंदर इलेक्शन होने हैं, उस हवाले से पहले हम लोगों को आपने कि एस्टेब्लिशमेंट का निकाल है, तो एस्टेब्लिशमेंट का केस क्रिटिकल हो गया। अब जो नताइज आए हैं वो आप समझते हैं ठीक है या अब भी आपके साथ? देखिए, नताइज के ऊपर तो आपके इल्म में है कि कभी इलेक्शन हो रहा है, कभी इलेक्शन नहीं हो रहा। और अभी तरह जिस तरीके से वहाँ पर धांधली की गई है, जिस तरीके से वहाँ पर आपके इल्म में है कि नताइज को अभी तक रोक के रखा हुआ है, वो किसी से ढका छुपा नहीं है। पीपल्स पार्टी तो जो है वो धांधली के अंदर इन्होंने PhD की हुई है और ये नामुमकिन है कि पीपल्स पार्टी किसी भी इलेक्शन के अंदर जो है वो धांधली के बगैर जो है वो जीत जाए। उस हवाले से जो है वो आपके सामने हकायक हैं। और ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन की जो बात है, जो इदारों की मैं अभी आज बात नहीं करना चाहता, मैं ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन की बात बार बार इस वजह से दोहरा रहा हूँ। ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन के ऊपर जो मजालिम हमारे ऊपर हुए हैं, लेकिन हम NRO 2 के ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। जो करप्शन के केसेस हैं, जो
انہوں نے اپنی چوری معاف کروائی ہے، اور جو ملک کا 40 سال سے ڈاکے مار کے لوٹ رہے ہیں ان کو جو ہے وہ کسی صورت بھی جو ہے وہ معاف نہیں کیا جائے گا. یہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا یہ حصہ نہیں ہے. فاروق حبیب صاحب یہ بتائیے، فاروق حبیب صاحب یہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کی آپ بات کر رہے ہیں یا پاکستان میں بات کر رہے ہیں بنانے کی؟ آپ کا خیال ہے کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنے گا، اس میں لوگ آئیں گے، وہ اتنا ہائی پاورڈ ہوگا کہ وہ کسی کو بھی بلا سکے گا؟ پریکٹیکلی نہیں لگ رہی آپ کی بات. پاکستان جو ہے یہ بدلا ہوا پاکستان ہے. یہاں پر بہت ساری چیزیں تھیں جو پریکٹیکل نہیں لگتی تھی، لیکن یہ کسی نے یہ بھی سوچ لیا تھا کہ عمران خان اقتدار سے باہر نکلیں گے تو وہ قصہ ماضی بن جائیں گے. لیکن عمران خان نے کہا تھا کہ میں اقتدار سے باہر نکلوں گا تو اور خطرناک ہو جاؤں گا، اور وہ آپ نے دیکھا کہ ان کی جو ہے وہ دوڑیں لگی ہوئی ہیں، چیخیں نکلی ہوئی ہیں، خوف زدہ ہیں، کانپے ٹانگ دی ہیں. وہ جو بلاول والی کانپے ہیں وہ کانپے ٹانگ دی ہیں ان کی. تو لہذا یہ بدلا ہوا پاکستان ہے. پاکستان جو ہے وہ چاہتا ہے کہ جو غلطیاں ہوئی ہیں ان غلطیوں کو تسلیم کریں اور ریکنسیلیشن کے ذریعے آگے بڑھا جائے، ملک کو مضبوط کریں اور رول آف لا لے کر آئیں. لیکن اس میں ایک چیز میں واضح کرتی چلوں، اس میں جو ہمارے اوپر ذاتی مظالم ہوئے ہیں، سب سے بڑا جو اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوئی خان صاحب کے اوپر، ہمارے اوپر جو ویسے ایف آئی آر اور باقی مظالم ہوئے، لیکن جو کرپشن ہے، یہ جو چوری ہے، اس میں وی ڈونٹ ہیو اینی رائٹ کہ ہم اس کو ریکنسیلیشن کے مد میں لے کے آئیں. ایک مسلم لیگ نون کے مرکزی لیڈر خواجہ آصف نے کلیم کیا ہے کہ ناصر موسیٰ صاحب نے معافی کر دی ہے کہ وہ آپ کو دیا گیا نام تھا. ناصر موسیٰ صاحب نے کہا کہ میں اس سے باہر ہوں. اس بات میں کتنی سچائی ہے؟ اور دوسرا، یہ جو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کی بات ہم کر رہے ہیں، کیا یہ راستہ ہوگا پی ٹی آئی کے واپس پارلیمنٹ میں جانے کا، یا پی ٹی آئی پارلیمنٹ میں جانے کا طے کر چکی ہے واپس؟ نہیں دیکھیں، جو پارلیمنٹ میں جانے کا معاملہ ہے وہ معاملہ تو کل ظاہری بات ہے ہماری مشاورتی کمیٹی کی میٹنگ ہے، اس میں جو فیصلہ ہوگا سامنے آ جائے گا. یہ رستہ ہے پاکستان کے اندر رول آف لا کو بحال کرنے کا. یہ رستہ ہے پاکستان کے اندر نئے انتخابات کا، اور نئے انتخابات کے ذریعے پاکستان کو دوبارہ جو عدم استحکام ہے، جو ڈوبتی ہوئی معیشت ہے، اس سے بچانے کا. تو لہذا اس وجہ سے ہم نے یہ مطالبہ سامنے رکھا. ناصر گوسا کے حوالے سے جو ہے وہ میرے علم میں نہیں ہے، اگر کوئی ایسی بات ہوگی تو وہ وایا کمیونیکیٹ ہو جائے گی گورنر کے. اچھا فرق بھائی، یہ ایک بات بتائیں کہ آپ نے ابھی ذکر کیا کہ جو اس وقت ملک کے حالات ہیں اس کا ذمہ دار ایک شخص ہے جو ریٹائر آپ دبئی میں کئی اشاروں پہ نظر آتا ہے. چودھری پرویز لاہی صاحب کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ کی آپ تحریک انصاف پر بہت احسانات ہے، انہوں نے اس مقام پر انہوں اقتدار میں لے کے آئے. کیا چودھری پرویز لاہی صاحب غلط کہتے ہیں یا وہ احسانات ہے؟ تو دیکھیں، ان کے ساتھ ہمارے بڑے سن لیں، ان کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں، لہذا میں ان کے بارے میں تو کچھ نہیں کہنا چاہتا. اس کے اوپر بڑی بات ہو چکی ہے. یہ ان کے اپنے ویوز ہیں، ہمارے اپنے ویوز ہیں.